वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया PTI जे अॼोके एहतजाज जे हवाले सां। PTI इस्लामाबाद जे डी चौक ते एहतजाज करे पे, कुछ गिरफ़्तारियूं बि थियूं आहिनि, हुकूमत जे तरफ़ां एक्शन बि खयां विया आहिनि ऐं हुकूमत इंतिहाई तयारनि में नज़र अचे पई। KP जो वॾो वज़ीर जेको आहे उहे हुकूमत खे धमकियूं बि लॻाए पियो ऐं उहो चए पियो त जेकॾहिं एहतजाज खे मुलतवी कराइणो आहे त तव्हां कैदी नंबर 804 सां राब्तो कयो। पाण नसली सूरत हाल ते वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजिया निगार वकार सती साहब असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो है। वकार साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। वकार साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। वकार साहब, आज हमने देखा कि PTI ने फिर से एहतजाज का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया है, तो आज का जो आप एहतजाज इस्लामाबाद में, क्योंकि आप खुद मौजूद हैं, तो आपको क्या लगता है कि क्या हासिल करना चाह रही है PTI इन एहतजाज से? देखिए, हम तो अब ये कोई दो राय नहीं है या कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये तो सीधा सीधा जब भी पाकिस्तान की तामीर और तरक्की और के लिए अगर कोई बात होती है, जब भी कोई इकदाम होता है, किसी वो फॉरेन की डिग्निटरी ने अगर आना होता है या कोई नुमाइंदे आते हैं, 2014 से हम देख रहे हैं, तो ये उस वक्त अपना एहतजाज लॉन्च कर देते हैं। इस वक्त जब शंघाई ताउन जो तंजीम है उसके यहाँ पे 17 से ज़ायद ममालिक के वफूद आ रहे हैं, यहाँ पर CPEC 2 होने जा रहा है। पाकिस्तान की माशी बेहतरी के लिए कोई यहाँ से कोई लाइन निकल सकती है, कोई आइडिया वहाँ से फ्लोट कर सकता है। अब अगर वो कह रहे हैं कि हमने इस्लामाबाद पे वो चढ़ाई करना है, तो क्या ये सियासत है? मैं तो नहीं समझता कि ये सियासत है। ये तो इंतशार है, ये तो फसाद है, और ये तो वो पाकिस्तान की जो जड़ें हैं वो मजीद खोखली करने वाली बात कर रहे हैं। ये कैसी सियासत है कि सारा दारुल हुकूमत आपने ये बंद किया और अभी तक 30 बंदे इनके गिरफ्तार हुए हैं। इस्लामाबाद पिंडी में 2000 बंदा भी नहीं निकला इनका। बिल्कुल ऐसा ही है। तो क्या आप ये समझते हैं कि 2000 बंदा जो है वो 25 करोड़ लोगों के ऊपर अपनी राय वो ठोंसेगा जबरदस्ती? क्या ऐसे हो सकता है? बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा सती साहब, आप क्या समझते हैं कि हुकूमत को अब इनको रिटेलिएट करना चाहिए, हुकूमत को अब अपनी रिट दिखानी चाहिए? क्योंकि एक सूबा जो है वो बार बार वफाक को धमकियां लगा रहा है, और KP का जो वजीर आला है, हमने देखा है कि वो इस तरह से बात करता है जैसे वो वफाक को किसी खातिर खा में नहीं लाता। देखिए, इसके लिए हमारा जो आइन है ना वो बड़ा वाज़ेह है कि अगर वो जो एक वो सूबा है वो अगर वफाक की बात नहीं मानेगा या वज़ीर नहीं मानेगा, तो उसके ऊपर आइन क्या कहता है, ये बड़ा वाज़ेह है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। दूसरा ये है कि जो उनका एटीट्यूड है, जिस तरीके से आप देखें कि यहाँ से भी ये चीज़ वो साबित होती है कि अगर उन्हें सिर्फ एहतजाज करना है, अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करानी है, तो वो KP के कितना बड़ा सूबा है भाई, आप वहाँ में भी तो वो कर सकते हैं। ये क्यों हर हफ्ते इस्लामाबाद के ऊपर वो चढ़ाई करने की बात करते हैं? ये क्यों इस्लामाबाद या वो पिंडी के ऊपर जाके हर दूसरे हफ्ते एक नया काम करते हैं? मेरा ख्याल है कि ये कोई सियासत नहीं कर रहे। इनका सिर्फ एक मकसद है, जो मेरा ख्याल है आपने अपनी सिंधी ज़बान में शायद इंट्रो में कहा है, कैदी नंबर 804 के हवाले से जो आपने बात की है, सही कि नहीं है। और अब जैसे जैसे वो टाइम गुजर रहा है और अब इस्लामाबाद जो है वो आर्टिकल 245 के तहत उस जहाँ पे फौज वो तलब कर ली गई है, जो 17 तारीख तक रहेगी। अल्टीमेटली इसके बावजूद अगर वो बाज ना आए, तो मेरा ख्याल है कि अगला जो एकदम एक्सट्रीम जो वो चाहते हैं वो भी हो सकता है, क्योंकि लोग और इंतजामिया और जो इस्लामाबाद का अवामी इक़्तिदार है वो ये चीज़ें सोचना शुरू हो गया है कि किस तरीके से इनको रोका जा सके, KP के गवर्नमेंट को। बाकी तो सारे मुल्क में आप देख लें क्या कितनी गिरफ्तारियां हुई हैं, कितने लोग निकले हैं भाई। एक बंदे की सूबे में हुकूमत है, वहाँ से वो सरकारी मशीनरी के जरिए सरकारी पैसा लगा के सरकारी मुलाजिम को लेके अगर आके वफाक के ऊपर वो चढ़ाई करेगा, तो रियासत कब तक बर्दाश्त करेगी वो? बिल्कुल सही। अच्छा सतीश साहब, कुछ खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि KP के वजीर जो गवर्नर है उनकी मुलाकात हुई है वजीर आजम से, और वजीर आजम ने उन्हें हिदायत की है कि आप इस्लामाबाद में रहें। तो आप समझते हैं कि देयर इज एनी रिस्क टू द गवर्नर ऑफ KP? ऑप्शंस हैं वो सारे सामने हैं, उनके ऊपर हो रही है, और मेरी इत्तलात के मुताबिक अभी भी वो यहीं पे फैसल करीब कुंडी जो है वो यहीं पे है, इस्लामाबाद में ही है। और देखते हैं कि हालात किस तरफ जाते हैं कि क्या होता है। तो वो तमाम ऑप्शन जो हैं वफाक की हुकूमत और जो रियासत है वो उसके ऊपर वो देख रही है। ठीक है। अच्छा सतीश साहब, इस मुल्क के अंदर जो ये फसाद की सियासत का जो रवाज चल पड़ा है, इसको निकला कैसे जा सकता है, इसको फेस कैसे किया जाए? देखिए, इससे निकलने का सबसे आसान तरीका है बातचीत। एक दूसरे को स्पेस दें, बैठ के बात करें। लेकिन अलमिया ये है कि ये तो बात करने के लिए तैयार नहीं है। अगर PTI वाले चाहते तो वो देखें, इमरान खान के ऊपर जो केसेस हैं वो तो अदालतें डिसाइड करेंगी ना, वो किसी हुकूमती अहदेदार ने तो डिसाइड नहीं करना। उनको छोड़ के आप आए, बैठें, बात करें, जो मसाइल है आप वो करें। लेकिन वो उसके लिए वो तैयार नहीं है। इस वक्त जो है KP की हुकूमत और PTI का मुतमईन नज़र जो है वो किसी किस्म की गवर्नेंस नहीं है, किसी किस्म की खिदमत नहीं है, किसी किस्म की लोगों के मसाइल को हल करना नहीं है।
ان کا مطمئن نظر صرف ایک ہے کہ قیدی نمبر 804 کو کیسے رہا کیا جائے، وہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا، اب تھوڑا کچھ اور معاملات پہ بھی اگر آپ سے میں رائے لینا چاہوں، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان نے آل پارٹیز کانفرنس بھی بلا لی ہے غزہ کی صورتحال کے حوالے سے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر بھی پی ٹی آئی کو انگیج کیا جائے گا، ان کو مدعو کیا جائے گا؟ آنا چاہیے، اپوزیشن لیڈر پی ٹی آئی کا ہے اور وہ ڈیفینیٹلی ہوگا، اس کے بغیر تو کیسے اس کا پیٹیج بنے گا۔ اور یہ جو آل پارٹیز کانفرنس ہے، یہ اس کو لوگ معمولی سمجھ رہے ہیں، لیکن یہ ایسا نہیں ہے۔ یہ پوری دیکھیں، اس وقت اسرائیل کے ساتھ امریکہ، برطانیہ اور جو اتحادی ہیں وہ آ کے وہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اس وقت مسلم امت کو بھی یہ چیز چاہیے کہ ایک وہ یونٹی ہو، اور وہ ایران کی حمایت نہ بھی کریں تو فلسطین کے ساتھ تو آ کے وہ کھڑے ہو جائیں نا۔ دنیا کو اس وقت جو ہے اسرائیل کے اوپر تو حملہ نظر آ رہا ہے، لیکن کیا ہے جو مسلمان ہیں، جو بچے ہیں معصوم، جن کو مار رہا ہے، جن کی وہ نسل کشی کر رہا ہے اسرائیل، وہ نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ ایک ایسے ایشوز ہیں جن کے اوپر پاکستان چونکہ ایک ایٹمی ملک ہے، ایک بڑی طاقت ہے، اور اس کی اندر پوری جو قیادت ہے 25 کروڑ لوگوں کی ایک آواز ہونی چاہیے، اور اس کے اوپر میرا نہیں خیال کہ کوئی تقسیم ہے۔ لیکن اگر آپ یہ والا فیکٹ دیکھیں کہ اسرائیل کے خلاف وہاں پہ پی ٹی آئی بات کرتی ہے، یہ دیکھنے والا ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ فلسطینیوں کی وہ حق کے لیے، ان کی مدد کے لیے پوری پاکستانی قوم اپنے سیاسی اختلافات بالائے طاق رکھ کے ایک پیج پہ ہے اور ایک موقف رکھتی ہے۔ اچھا سادی صاحب، بس آخر میں آپ سے جو ہے وہ کچھ اہم اور معاملات بھی جو ہیں ان پہ بھی رائے لینا چاہوں گا۔ یہ جو آئینی عدالتوں کا معاملہ ہے، اب آرٹیکل 68 کے فیصلے کے بعد جو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں اب مولانا کی ضرورت نہیں ہے حکومت کو، اب حکومت جو ہے وہ آئینی ترامیم منظور کروا لے گی، آسانی سے اپنا مسودہ دے دے گی؟ دیکھیے، حکومتیں ایسے نہیں چلتی کہ ضرورت ہے یا نہیں ہے، لوگوں کو آن بورڈ کیا جاتا ہے، ساتھ میں لایا جاتا ہے، اور مولانا فضل الرحمان کو بھی ابھی تک وہ آن بورڈ ہے اور ان کو ساتھ ملایا جائے گا۔ آپ دیکھیں نا، ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ میں آئینی ترمیم کا ساتھ نہیں دوں گا، دوسری طرف جو فیصلہ آتا ہے 63A کا، اس کی وہ حمایت کرتے ہیں کیونکہ اس کے وہ بینیفیشری ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ایسے نہیں ہو سکتا۔ وہ لوگ جو ہیں وہ ایشوز دیکھ کے، چیزیں دیکھ کے فیصلہ کرتے ہیں، اور بظاہر پاس نہ ہو لیکن اکثریت رائے سے ہو سکتی ہے۔ مختلف ایشوز کے اوپر اپوزیشن ساتھ دے سکتی ہے، مختلف جو شکیں ہو سکتا ہے ان کے اوپر ساتھ نہ دے، لیکن اس ترمیم نے پاس ہونا ہے۔ اچھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مولانا صاحب انکار کیوں کر رہے ہیں؟ وجہ کیا ہے اس انکار کی؟ دیکھیں، جو بھی سیاستدان ہوتا ہے وہ اس کے پاس سارے کارڈز ہوتے ہیں، وہ کہتا ہے مولانا ایک بڑے زیرک جو ہے وہ انسان دیکھ رہے ہیں، اب اپنا ڈرافٹ بھی تیار کر رہے ہیں۔ اب وہ اس وقت فیصلہ ہوگا جب وہ جا کے ان کے ڈرافٹ کو کوئی انکار کرے گا۔ ابھی تو دونوں طرف سے چیزیں تیار ہو رہی ہیں کہ کیا کرنا ہے، جب ملیں گے بیٹھیں گے تو اس کے اوپر بات کی جائے گی۔ لیکن میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ بات ہے، یہ کہ میں ساتھ نہیں دوں گا، یہ ابھی بڑی قبل از وقت ہے۔ اگر ساتھ نہیں دیں گے تو ترمیم کیوں کر رہے ہیں، مشاورت کیوں کر رہے ہیں؟ کیسے؟ تو آپ کو لگتا ہے حکومت کوئی ایسا پیکیج جو ہے وہ مولانا صاحب کو دے پائے گی جس سے مولانا صاحب راضی ہو جائیں گے وہ، اور سب کے سامنے آ کے بولیں گے کہ ہاں میں راضی ہوں، اب ہم ترامیم کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، بینگ اے جرنلسٹ، ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں جب کوئی پیکیج دے گا تو وہ آ کے بولے گا؟ یہ ان کا یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہوتا رہا ہے یہاں پہ۔ لیکن اگر کوئی ہوگا بھی تو اس کا کوئی اعلان تھوڑی کرے گا، لیکن گیو اینڈ ٹیک بھی ہوتا ہے، پوزیشن، لیکن ابھی اس میں ٹائم ہے، اس کے اوپر بات کرنا میرا خیال اس وقت ہی ہوگی جب یہ ترمیم کا وقت آئے گا۔ کوئی اس کا ساتھ دے گا، کوئی اس سے کی مخالفت کرے گا، جو ساتھ دے گا اگر کوئی بینیفٹ لے گا تو وہ بھی سامنے آ جائیں گے، اگر کوئی انکار کرے گا تو وہ بتائے گا کہ اس کو کیا مسئلہ ہے، کون سی شکوں سے اس کو مسئلہ ہے، وہ بھی چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ وقار ستی صاحب، آپ نے ہمیں پروگرام کے لیے وقت دیا۔ ناظرین، سینئر صحافی، سینئر تجزیہ نگار وقار ستی جی اوہاں گال بول رہی، انہیں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال تے پنج نقطۂ نظر اوہاں جے ساموں رکھیو۔ ناظرین، ہن وقت ملک میں شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن جو اجلاس تھیण وञे पियो ऐं 17 मुल्कनि जा जेके परॾेही महिमान वफ़द आहिनि उहे बि अचणा आहिनि ऐं भारतीय वफ़द बि जेको आहे उहो पाकिस्तान ईंदो ऐं उन जो राज़िपो साम्हूं आयो आहे। उन ई सूरत हाल में, उन ई पस मंज़र में वरी अॼु जेको हीउ एहतजाज छो पियो वञे उहो मुल्क में ईअं तासुर इहो आहे। ऐं जेके असांजा तजिया निगार या जेके सीनियर सियासतदाननि जे तरफ़ां बि चए पियो वञे जेके हिन वक़्तु PTI जी जेकी रविश आहे उहा मुल्की मौजूदा जेकी सूरत हाल आहे उन जे लाइ सुठी न आहे ऐं उन्हनि खे पंहिंजी रविश तब्दील करणु घुरिजे। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी वक़ार सती जी बि मां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। प्रोग्राम में वक़्तु पहुता है पुॼाणे थी इजाज़त अल्लाह ने के बाद।